बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, अगर आप सेल्फ़ हेल्प बुक्स पढ़ते हैं या मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुनते हैं तो एक बात आपने बार बार पढ़ी होगी या सुनी होगी, जो ये लोग कहते हैं, और वो बात सुनने में अच्छी भी लगती है कि वो लोग ये कहते हैं कि अगर आपको खुश रहना है और आपको आज़ादी के साथ जीना है तो आपको एक काम छोड़ना होगा, और वो काम ये है कि आपको ये सोचना छोड़ना होगा, इसकी फ़िक्र करना छोड़नी होगी कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे। आप कोई काम कर रहे हैं इस वजह से कि लोगों को अच्छा लगता है, आप कोई काम नहीं कर रहे हैं क्या इस वजह से कि लोग क्या कहेंगे, तो ये काम आपको छोड़ना होगा। बात तो अच्छी भी है। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि वेस्ट की बात है, वहाँ के लोगों की सोच है, और यहाँ पर भी जो लोग ये बात कहते हैं वो भी वहीं से मुतासिर हैं, तो इस बात की मैं नफ़ी करूँगा। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि दीन भी यही बात कहता है, दीन भी इस बात से मुत्तफ़िक़ है। तो मैं इस बात की नफ़ी नहीं कर रहा हूँ और कोई भी इस बात की नफ़ी नहीं करेगा। तो बात कहाँ गलत होती है आकर? मैं क्यों ये बात बता रहा हूँ आपको? मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो आगे का जुमला जो कहते हैं, आगे की बात जो डायरेक्शन देते हैं वो लोगों को, वो चीज़ गलत है। और वो ये बात कहते हैं, आगे की बात मैं उसकी वजह बताता हूँ आपको। वो लोग ये कहते हैं कि आपको दूसरों की सोचना बंद करना होगा और अपने दिल की सुनना होगी। आपका दिल जिसे अच्छा कहे वो करें, आपका दिल जिसे अच्छा ना कहे उसको ना करें। तो दोस्तों, यहीं पर आकर प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि दुनिया में जितने भी लोग हैं उसमें से बहुत बड़ी मेजॉरिटी ऐसी है लोगों की जो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रखती। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो समझ लीजिए कि खाने में नमक के बराबर हैं, जो लोग अपने ऊपर कंट्रोल रखते हैं। तो अगर आप उन लोगों से ये बात कहेंगे जो अपने ऊपर कंट्रोल रखते हैं, तो उनके लिए तो ठीक है, वो जानते हैं अपने दिल से उनकी बात जो आएगी, वो जानते हैं कि उनके लिए क्या अच्छा है और वो उस पर अमल भी करते हैं। तो वो अपने फैमिली के लिए, अपनी हेल्थ के लिए, अपने फाइनेंस के लिए, अपने फ्यूचर के लिए अच्छे ही कदम लेंगे। तो उनके लिए तो बात ये ठीक है और उनकी ज़िंदगी अच्छी ही बनेगी। लेकिन जो लोग, हम जैसे लोग, अगर इस बात को सुन लें, जिनको अपने ऊपर कंट्रोल नहीं है बिल्कुल, और वो ये बात सुन लें, जो कि ऐसे ही लोग ज़्यादा हैं दुनिया में, तो इतनी ऐसी बात कहना ऐसे लोगों से जो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रखते हैं, उनके लिए एक बर्बादी का सबब है। वो इसलिए क्योंकि उनका नफ्स जो उनको दावत देगा काम का, जो जिन कामों की उनके नफ्स उनको दावत देगा, वो काम चाहे उस वक्त शॉर्ट टर्म में उनको अच्छे लगें और उनको फ़ायदा भी पहुंच जाए, उनको कुछ मज़ा आ जाए या कुछ हासिल हो जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में ऐसे लोगों की जो ख्वाहिशें होती हैं उनको बर्बाद ही करती हैं। क्योंकि नफ्स, आप लोग जानते हैं, जो नफ्स को जानते हैं वो जानते हैं कि ये हमारी दोस्त नहीं है। अगर हम इसकी सुनने लगे तो ये हमारी तो ज़िंदगी ही बर्बाद कर देगी। अगर इसकी सुनने लगे तो जो लॉन्ग टर्म में जो इसके नतीजे आएंगे, जो इसके रिज़ल्ट्स आएंगे, वो सब हमारी ज़िंदगी में पछतावे का सबब बनेंगे। तो इतनी बड़ी बात कहना ऐसे लोगों से, आजकल के ज़माने में ख़ास तौर से, जो बिल्कुल एडिक्ट हो जाते हैं हर चीज़ के, मोबाइल के, गेम्स के, हर चीज़ का एडिक्ट बन जाते हैं जल्दी से, तो ऐसे लोगों से ऐसी बात कहना गलत है। तो दोस्तों, दीन हमें इसका क्या, जो हमें बताता हूँ कि सेकंड पार्ट जो है उसमें दीन क्या कहता है, क्योंकि दीन तो एक मुकम्मल दीन है और वो हर बात पर कुछ ना कुछ एड्रेस करता है। तो दीन यहाँ पर क्या कहता है? दोस्तों, एक बात आपको यहाँ पर समझनी होगी, और वो ये है कि इंसान किसी न किसी की सुनता है, किसी न किसी के ताबे चलता ही है। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि आप अपनी सुने, अपनी सुनने से मतलब अपने नफ्स की सुने, अपने नफ्स के ताबे बने, तो उन लोगों को इतनी बड़े रिस्क में डालना, इससे अच्छा ये है कि आप अपने खालिक की सुने। और सबसे अच्छा यही है कि इंसान को जिसने बनाया है वो उसी की सुने, क्योंकि अल्लाह ताला से ज़्यादा कोई हमारे लिए हमारी बेहतरी को नहीं जानता है। जिसने आपको बनाया है उससे बेहतर कौन जान सकता है कि हम कौन सा अमल करेंगे तो उसका नतीजा अच्छा निकलेगा, कौन सा अमल से हमारा नतीजा गलत निकलेगा, क्या हुक्म देने से हमारी आखिरत, हमारी, चलिए दुनिया तक ही बात रखते हैं, दीन का एक एक अमल दुनिया के फ़ायदे के लिए है, दुनिया में आपको फ़ायदा ही होगा। जो लोग दीन से हटकर काम करते हैं उनके उन कामों का बाद में उनको पछतावा होता है, फिर चाहे वो उसको माने या ना माने। और दीन पर अमल करने वाले कि वो जो नतीजे निकलते हैं वो उसको खुशी करते हैं हमेशा, फिर चाहे उसको करते वक्त उनको अच्छा ना लगे। और एक बात मैं आपको यहाँ बता दूं कि हर वो काम जो इंसान के लिए फ़ायदेमंद होता है वो इंसान को उसको करने में मज़ा नहीं आता। जिम का ले लीजिए एक मिसाल के तौर पर बताता हूँ कि जिम करने में किसको मज़ा आता है, लेकिन उसका जो नतीजा होता है
وہ سب کو اچھا لگتا ہے، وہ آپ کو خوشی پہنچاتا ہے۔ ہیلتھی کھانا کسی کو اچھا نہیں لگتا، لیکن جو اس کے نتیجے ہوتے ہیں وہ انسان کو اچھے لگتے ہیں، اس لیے کھاتا ہے۔ اسی طرح دین میں جو عمل کرنا ہوتا ہے وہ آپ کو، چاہے آپ اس سے اکتائیں، چاہے آپ کو سستی آئے، لیکن جو اگر آپ اس پر عمل کرتے رہیں تو اس کے نتیجے اچھے نکلیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کی بہتری سب سے اچھے جانتا ہے۔ اس سے اچھا کہ آپ نفس کے غلام بنیں، اپنی سنیں۔ لوگوں سے آزاد تو کرا دیا آپ کو ان لوگوں نے، لیکن پھر آپ کو غلام کس کا بنا دیا؟ نفس کا۔ اس سے اچھا تو آپ کو وہ کسی اچھے آپ کے ویل وشر کا، آپ کے پیرنٹس کا، آپ کے ٹیچرز کا غلام بنا دیں، ان کی سننے کو کہہ دیں، یہ زیادہ بہتر ہے اس سے کہ آپ اپنے نفس کی سننے لگیں۔ لیکن ہم لوگ جو دین پر عمل کرتے ہیں، جو دین ہمیں اللہ نے دیا ہے، تو اس میں ہر چیز جو بتائی گئی ہے وہ سب سے بہتر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تمہیں تابع بننا ہے، انسان تابع بن کر چلتا ہے، لیکن انسان اللہ کے تابع بنے، اور یہ غلام بننا، یہ تابع بننا نفس کی غلامی سے بہت بہتر ہے۔ بہت نہیں، یہ غلامی سب سے بہتر ہے۔ اس لیے دوستو، شروع کی بات جو یہ ہے کہ لوگوں کی نہ سوچیں، اسی کو دین میں اخلاص کہا گیا ہے، اور اخلاص کی سب سے زیادہ اہمیت ہے۔ کیوں؟ وہ اس لیے کہ اگر آپ کے کسی عمل میں اخلاص نہیں ہے تو وہ عمل ہی آپ کا ریجیکٹ کر دیا جائے گا۔ اسی لیے اخلاص کو ایک بہت بڑی اہمیت حاصل ہے۔ تو یہ بات جو کرتے ہیں لوگ، یہ دین میں اخلاص کہا گیا ہے۔ اس کو ہم سنتے ہیں کہ اخلاص اپنے عمل میں پیدا کرو، وہ یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے، لوگوں کی فکر کی وجہ سے کوئی عمل نہ کرو، صرف اللہ کے لیے کرو۔ اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نہ کرو، اپنے لیے کرو۔ تو ان دونوں چیزوں میں فرق ہے۔ نقصان ہے اگر آپ اپنی نفس کا سنیں گے، اور میں نے وہ نقصان بتا دیا کہ اگر آپ اپنے اوپر کنٹرول نہیں رکھتے ہیں تو دنیا بھی برباد ہو جائے گی، اور اگر اپنے اوپر کنٹرول بھی رکھتے ہیں پھر بھی اپنی سنتے ہیں تو دنیا تو اچھی ہو سکتی ہے، لیکن آخرت کی کوئی گارنٹی نہیں رہتی ہے۔ لیکن اگر ہم دو لوگوں سے آزاد ہو کر اللہ کے غلام بن جاتے ہیں تو ہماری دنیا بھی کامیاب ہے اور آخرت بھی کامیاب ہے۔ تو دوستو، میں نے ویڈیو یہ اسی لیے بنائی کیونکہ میں نے جب کچھ لوگوں کو فالو کرتا ہوں یا میرے پیج پر آ جاتے ہیں ایسے لوگ، تو ان کے لائکس، ان کے شیئر، مسلمز بھی کہتے ہیں کہ بالکل پرفیکٹ بات ہے، بات تو اچھی ہے، لیکن دین کی کمی ہونے کی وجہ سے جو لوگ دین کو تھوڑا بہت جانتے ہیں وہ غلطی پکڑ لیتے ہیں، لیکن جو لوگ دین سے تھوڑے دور ہیں وہ لوگ ان کے جھانسے میں آ جاتے ہیں۔ اور بات تو ٹھیک ہے، جھانسے میں آنا نہیں کہنا چاہیے، بات ٹھیک ہے، لیکن آدھی، کیونکہ یہ لوگ دین سے دور ہیں، یہ لوگ اتنا نہیں دیکھتے۔ کون سنے گا اگر یہ ریلیجس باتیں کرنے لگے آج کل کے زمانے میں؟ تو وہ لوگ اپنی بات جوڑتے ہیں، اپنے نفس سے کوشش کرتے ہیں کہ اچھی سے اچھی بات بتائیں۔ میں ان کی اخلاص پر یا ان کی نیت پر کوئی انگلی نہیں اٹھا رہا ہوں، وہ تو یہی چاہتے ہیں کہ اچھی سے اچھی بات بتائی جائے، لیکن وہ انسان کی بات ہے۔ ہمیں اور آپ کو اپنے خالق کی بات ماننی ہے۔ تو دوستو، بات تو ٹھیک ہے، لیکن آدھی بات ٹھیک ہے اور آدھی بات غلط ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، ہم لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ ہم لوگوں کو یہ کرنا ہے کہ ہمیں دین سیکھنا ہے تاکہ ہمیں دین میں غلطی نہ ہو، اور پھر ان لوگوں کی بات جا کر سننا ہے، کیونکہ حکمت تو مومن کی گمشدہ چیز ہے، اور جہاں پر بھی ملے وہ اس کو اپنا ہی مال سمجھے۔ تو ان کی بات جب ہم دین سیکھیں اور ان کی بات بھی سنیں تو جو بات غلط ہو اس کو چھوڑ دیں، اور جو بات حکمت کی ہو اس کو لے لیں۔ ورنہ اگر ان کی بات سن لی جائے، پوری بات بغیر دین کو سیکھے، جس طرح سے اس بات کو اگر بغیر دین کے دیکھا جائے اور اس پر عمل کر لیا جائے، تو ایک بربادی لے کر آئے گی ان لوگوں کے لیے جن کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہے۔ ان کی تو دنیا بھی برباد ہو جائے گی اور آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ اس لیے دوستو، دین پر عمل کرنے سے پہلے دین سیکھیں، اس پر عمل کریں، ورنہ یہ چھوٹا سا جھوکا بھی ہم کو لے جائے گا۔ ایسی ہی چھوٹی بات، اور ہم سنتے ہیں، اس کو لائک کرتے ہیں۔ اس لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی کہ آپ اور ہم دین پر عمل کریں اور سیکھیں بھی دین کو، اس کو پڑھیں کہ دین میں کیا چیز بنیادیں ہیں، کیا بتایا گیا ہے، کن چیزوں سے روکا گیا ہے۔ تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان سب باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو دین پر عمل کے ساتھ ساتھ دین کو سیکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔